इसराइल ने वही किया जो वो हमेशा करता है कि जितने भी उग्रवादियों के सरबराह हैं उनको ख़त्म करता है। इस बार नहीं मारा तो अगली बार ज़रूर मारेंगे। इसराइल की कतर तर्ज पर दोबारा हमले की धमकी। अमेरिका में तैनात इसराइली सफ़ीर याहियल ने हमास रहनुमाओं पर दोबारा हमले का इशारा दे दिया। जो कुछ ऐसा ही दिख रहा है जी। और इसराइल की जो कुव्वत है वो इतनी बेलगाम हो चुकी है कि कोई उसको रोक नहीं सक रहा। तल अवीव मुसलसल जंग पर लोगों को उकसा रहा है, लेकिन गैरत मुस्लिम सो रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है कि जो तमाम इनकी आंखें क्यों नहीं खुल रही इस मामले पे? इनकी आंखें मुझे समझ आती, कुरान पढ़ते हैं, अरबों ने तो कुरान पढ़ा हुआ है, अरबी पढ़ी हुई है, उसके बावजूद आंखें बंद हैं उनकी। तो कतरियों की डिप्लोमेसी तो बढ़ गई और ट्रंप को दिए गए अरबों डॉलर्स के तहफ़ और सरमायाकारी के बावजूद इजराइल ने दोहा पे हमला कर दिया। कतरी अगर इसका 10वां हिस्सा भी पाकिस्तान को देते ना, 10वां हिस्सा, तो इजरायली फ़ज़ाइया के जहाज़ कतर पहुंचने से पहले उड़ा दिए गए होते, बतखों की तरह उड़ाते उनको हम। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान के साथ भी पंगा ले लिया है और अब पाकिस्तान क्या रिएक्ट करेगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल पैदा हो गया। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि कोई भी इस्लामी मुल्क अगर ऐसी हरकत करेगा तो फिर हम उसके ऊपर इस किस्म का हमला करेंगे। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एपी ज्ञान चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं पाकिस्तानी मीडिया की लेटेस्ट वीडियो। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस समय पाकिस्तानी मीडिया के अंदर बौखलाहट सी मची है, आग सी लगी है इजराइल द्वारा हमास लीडर के ऊपर, जो कि कतर में मौजूद था, उनके ऊपर हमले के बाद। और पाकिस्तानी मीडिया को देख करके ऐसा लगता है कि मानो स्टूडियो से निकलते ही ये पाकिस्तानी मीडिया वाले खुद इजराइल चले जाएंगे इजराइल से लड़ने के लिए। जिसमें नोट करने वाली बात यह है कि इजराइल ने हमास लीडर के ऊपर हमला किया था, जो इजराइल के दुश्मन हैं। उसके लिए पाकिस्तानियों में इतनी बौखलाहट है, लेकिन हकीकत में देखा जाए तो ये पाकिस्तानी कितने डरपोक हैं, इसी बात से पता चलता है कि स्टूडियो में बैठ कर के ये दिन रात इजराइल को और अमेरिका को गालियां देते रहते हैं। और ख़ास तौर से धर्म के नाम पे अरब देशों को भी ये कोसते रहते हैं कि अरब देश अमेरिका इजराइल के ख़िलाफ़ क्यों नहीं कुछ कर रहा है। जबकि हकीकत देखें, ये जो पाकिस्तानी हैं, एक तरफ तो ट्रंप और इजराइल को दुश्मन और खूनी बता रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ यही पाकिस्तानी मीडिया और इनका बॉस पाकिस्तानी गवर्नमेंट, ये सब डोनाल्ड ट्रंप के आगे पीछे घूम रहे हैं, ट्रंप को नोबेल पुरस्कार देने की बातें कर रहे हैं। और ऊपर से इजराइल की एक धमकी के बाद इनकी सिट्टी पिट्टी भी गुम हो जाती है। ये सर फरमाइएगा कि अक़वाम मुत्तहिदा में इजरायली सफ़ीर का ये कहना है कि अमरीकी मफादात के लिए हम काम नहीं करते, बाज़ औक़ात तो हमला करके बाद में इतला देते हैं। साथ ही वो ये भी कह रहे हैं कि ये फैसला दुरुस्त था और हम दहशतगर्दों को हर जगह निशाना बनाएंगे, अब वो गजा हो, वो लेबनान हो, या वो फिर कतर हो। जबकि अमेरिका में भी इजरायली सफ़ीर धमकियां दे रहा है सर कि अगर कतर में हमास रहनुमा भी जिंदा बच गए हैं तो अगली बार वो जिंदा नहीं बचेंगे। इज दिस द न्यू वर्ल्ड ऑर्डर सर? जो कुछ ऐसा ही दिख रहा है जी। और इसराइल की जो कुव्वत है वो इतनी बेलगाम हो चुकी है कि कोई उसको रोक नहीं सक रहा। और उसकी बड़ी वजह तो अमेरिका की पुष्ट पनाही है। चुनाचे इसराइल का इस वक्त हाथ रोकने वाला कोई नहीं। बड़ा अरसा तक तो जो अरब ममालिक हैं वो समझते थे कि इसराइल और ईरान एक दूसरे को कमज़ोर करते रहेंगे, तो इनके लिए मुश्किलात नहीं होंगी। लेकिन अब उनको भी मेरे ख्याल में अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि अब तो वो अरब मुल्कों के अंदर भी आके इस किस्म के वाक़यात कर रहे हैं। और अगर आज कतर में हुआ है, कल किसी और अरब मुल्क में भी हो सकता है। तो मेरा तो ख्याल में ये उनके लिए लम्हा फ़िक्रिया होना चाहिए कि इस किस्म का बेलगाम घोड़ा जो है उसकी मौजूदगी में हम क्या कर सकते हैं, अपनी क्या ऑप्शन। लेकिन मीडियम टू लॉन्ग टर्म मुझे ऐसे लग रहा है कि अमेरिका का जो सिक्योरिटी अम्ब्रेला अमेरिका ने जो दिया हुआ था इन सबको, शायद ये तमाम ममालिक अब सोचेंगे कि हमें दूसरी ऑप्शंस भी जनरेट करनी चाहिए। और शायद इनका झुकाव अब चीन और रूस की तरफ ज्यादा हो जाए, क्योंकि इसराइल तो रुकने को नजर नहीं आ रहा। और वो एक धुन सवार है उनको कि हम गजा के सारे लोग मार दें और वहां पे खाली कराएं। अभी गजा से आपने खबर सुनी होगी, तो गजा से वो कह रहे हैं कि आप खाली करके मुकम्मल इवैक्यूएशन, एब्सोल्युटली। और वो क्रैम्प हो जाएंगे सारे एक जगह पे, और ये वहां पे बैठ के अपनी रिवीरा बनाएंगे, सेटलमेंट्स बनाएंगे, जो भी करेंगे। मैं नहीं समझता कि कतर के पास कुछ भी ऐसा है कि वो जवाब दे सके।
اب صرف یہ ہے کہ یہ سارے عرب ممالک جو ہیں یہ مل کر ذرا لمحہ فکریہ ہے ان کے لیے کہ اب ایسے اسرائیل کو جو گریٹر اسرائیل کے نقشہ لیا پھرتا ہے، اور اس میں آپ کو پتا ہے کہ یہ سارے جو عرب ممالک ہیں ارد گرد ان کے مکمل طور پر یا جزوی طور پر، حتیٰ کہ سعودی عرب کا بھی کچھ حصہ اس میپ میں ہے، وہ بالکل اپنے اس گریٹر اسرائیل میں شو کرتا ہے. تو یہ تو اگر یہ انہوں نے کوئی مل کر کوئی قدم نہ اٹھایا تو یہ معاملہ اس طرف چل رہا ہے. میرے خیال میں یہ اب کوئی شک رہنا نہیں چاہیے، اور اگر ابھی بھی انہوں نے اگر مل کر کچھ کام نہ کیا، خالی مذمت کر دینے سے تو کام نہیں بنے گا. تل اویو مسلسل جنگ پر لوگوں کو اکسا رہا ہے. قطر جیسے اتحادی پر اسرائیلی حملہ بڑا افسوسناک ہے، لیکن غیرت مسلم سو رہی ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے. قطر جیسے اتحادی پر اسرائیلی حملہ بڑا افسوسناک ہے. قطری وزارت خارجہ تو قطریوں کی ڈپلومسی تو بڑھ گئی، اور ٹرمپ کو دیے گئے اربوں ڈالرز کے تحائف اور سرمایہ کاری کے باوجود اسرائیل نے دوحہ پہ حملہ کر دیا. ابھی کیسے ہو سکتا ہے کہ امریکہ کی اجازت کے بغیر اسرائیل نے خطرناک قدم اٹھایا ہو؟ وہ تو انہوں نے لی تھی اجازت. قطری اگر اس کا 10واں حصہ بھی پاکستان کو دیتے نا، 10واں حصہ، تو اسرائیلی فضائیہ کے جہاز قطر پہنچنے سے پہلے اڑا دیے گئے ہوتے، بطخوں کی طرح اڑاتے ان کو ہم. خطے میں اسرائیل کی فوجی کارروائیوں میں غزہ، لیبنان، شام اور یمن پہ بھی حملے ابھی تک جاری ہیں، اور اسرائیل کے اگلے حملے کی بات کوئی مستند یا ٹھوس اطلاع تو فی الحال دستیاب نہیں ہے، مگر خطے میں اب کوئی بعید نہیں ہے. مختلف ممالک میں اسرائیل کی فوجی مہم جاری ہے جو مزید کشیدگی کا باعث بنتی ہے، کیونکہ موجودہ صورتحال میں شام، لیبنان، یمن وغیرہ اب ان پہ مزید حملے ہونے ہیں. لوگ یہ بھی سوال اٹھا رہے ہیں کہ اسرائیل کا اگلا نیا ٹارگٹ کون ہوگا. اسرائیلی وزیراعظم نے پاکستان کے ساتھ بھی پنگا لے لیا ہے، اور اب پاکستان کیا ریئیکٹ کرے گا، یہ ایک بہت بڑا سوال پیدا ہو گیا. اب نیتن یاہو نے سب سے پہلے پاکستان کا نام لیا، پہلی مرتبہ پاکستان کا نام لیا. اس سے پہلے صرف وہ بھنبھناتے رہے ہیں اور آگے پیچھے دائیں بائیں گفتگو کرتے رہے، لیکن کبھی بھی پاکستان کو بطور مثال انہوں نے پیش نہیں کیا. تو کل اسرائیل کی طرف سے بیان آیا ہے کہ اگر آپ کو یاد ہو تو 9/11 ہوا تھا، اور 9/11 کے بعد امریکہ نے اپنی پارلیمنٹ سے یہ قانون پاس کروایا تھا کہ کوئی ملک بھی دہشت گردوں کو پناہ نہیں دے گا، اور اگر کوئی ملک دہشت گردوں کو پناہ دے گا تو ہم اسے اپنا دشمن سمجھیں گے. اور ساتھ ساتھ انہوں نے افغانستان کے اوپر حملہ کیا، پھر پاکستان کے اندر اسامہ بن لادن چھپا ہوا تھا تو اس کے اوپر بھی حملہ کیا. پھر نیتن یاہو نے یہ کہا کہ ہم نے بھی اسی ٹائپ کا ایک حملہ کیا ہے کہ ہمارے جو دشمن جہاں جہاں چھپے ہوئے ہیں ہم نے ان کے اوپر حملہ کیا، اور یہ قطر وہ ملک ہے جو ہمارے دشمنوں کو پناہ بھی دیتا ہے، ساتھ ساتھ ان کو مالی معاونت بھی دیتا ہے. اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کوئی بھی اسلامی ملک اگر ایسی حرکت کرے گا تو پھر ہم اس کے اوپر اس قسم کا حملہ کریں گے. بلکہ اس نے کہا، بلکہ مشورہ دیا پوری اسلامی دنیا کو کہ آپ ان لوگوں کو کٹہرے میں کھڑا کریں، اور اگر آپ کٹہرے میں کھڑا نہیں کرتے تو پھر ہم تو سب کچھ کریں گے. تو پہلی مرتبہ پاکستان کا نام آیا سارے معاملے میں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان کو وہ باقاعدہ فوکس کر کے بیٹھے ہوئے اسرائیلی، اور یہ بڑی پرانی بات ہے کہ پاکستان کو ہر وقت یہ محسوس ہوتا تھا کہ ہمارا ایک دشمن ہے جو بڑا دور بیٹھا ہوا ہے لیکن وہ ہمارے اوپر نظریں گاڑ کے بیٹھا ہوا ہے. تو یہ پرانی اسرائیلیوں کی کوشش ہے کہ وہ پاکستان کا نیوکلیر پلانٹ کو ڈسٹرب کریں، اور یہ جو اپرائزنگ پاکستان میں مسلسل ہو رہی ہیں اور سوشل میڈیا کے ذریعے ہو رہی ہیں، تو اس کے پیچھے بھی اسرائیلی دماغ ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ابتری، پریشانی اور فساد پھیلتا رہے.